बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा कि पिछले दिनों में इंजीनियर मिर्ज़ा तेज़ी से अपने अंजाम की तरफ रवां दवां है और अब अल्हम्दुलिल्लाह जो आता है वो उसके कपड़े उतार के जाता है और वो ज़लील व रुसवा हो रहा है। अब पॉडकास्ट में लोग उसको कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर माँ बहन की गालियाँ खा रहा है। तो इसमें एक जो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर था, जो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर था, वो था सैयद ज़ीशान अज़ीज़ साहब, जो एक बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं। उन्होंने एक पॉडकास्ट की इंजीनियर मिर्ज़ा के साथ और इंजीनियर मिर्ज़ा की उन्होंने जो धुलाई की, जो इनकी रगड़ाई की, उसके बाद वो जो इसके अमल है वो तेज़ हो गया। अच्छा, इंजीनियर मिर्ज़ा सटपटाया हुआ, इन्होंने पॉडकास्ट धड़ाधड़ की, अपनी मर्ज़ी के एंकर बुलाए, मर्ज़ी के सवालात और फिर उनकी एक्सप्लेनेशन, ताकि ये उसका असर ज़ायल हो सके। लेकिन वो असर है कि ज़ायल होने को आ ही नहीं रहा। अच्छा, उस पे ये सोने पे सुहागा ये हुआ कि इंजीनियर ज़ीशान अज़ीज़ साहब के बारे में, चूँकि ये अब ज़ातियात पे उतर आया, हमले शुरू कर दिए, फ़लाँ का फ्रंट मैन, फ़लाँ पार्टी का फ्रंट मैन कहना शुरू कर दिया, तो उसने सहाफ़ती तकाज़ों के मुताबिक उसने सौखा सा काम किया। वो आया अपने चैनल के ऊपर और आके उसने कहा, जी 2 वीडियो मैं यहाँ उसकी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप मुलाहिज़ा कीजिए, ताकि आपको फिर अंदाज़ा हो कि ये अपनी मंजी अब ठुकवाने के चक्करों में मज़ीद क्या क्या कितना खुद रुसवा और खजल ख़राब हो रहा है। ये पहले वीडियो सुनिए ज़ीशान अज़ीज़ साहब की, जिसमें उन्होंने कहा है कि मैंने इसका झूठ पकड़ा है और टाइम क़यामत तक है, इसका जवाब दो। तो ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अज़ीज़। उस्ताजी मोहतरम जनाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक और बहतान, एक और झूठ वो मैंने पकड़ा है, और इस दफ़ा उन्होंने बोला है इरशाद भट्टी साहब की पॉडकास्ट के अंदर। अब इरशाद भट्टी साहब की पॉडकास्ट के अंदर ये क्या फरमा रहे हैं, ये आप ज़रा पहले नीचे सुन लें, है ना। और अगर कोई काम गैर सरकारी तरीके से हो रहा है तो वो गलत है। हाँ बिल्कुल, खा वो पहले होता हो, आज होता हो। अब फिर मैं बात आपसे करूंगा, खा वो अपने एक्स हस्बैंड को साथ बैठा के जहाज में मस्जिद नबी में निकाह पढ़ाने के लिए जाया जाए, बुशरा बीबी, और चाहे आज हो, तो एक्टिविटीज दोनों ही गलत है। जी आपने सुन लिया है। अब ये उस्ताद जी क्या फरमा रहे हैं इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहिबा और खावर मानिका साहब के साथ। आउट ऑफ कंटेक्स्ट नहीं दूंगा। ये बात हो रही है जहाज़ की, जिसमें इरशाद भट्टी साहब उनसे पूछ रहे हैं कि जी नौकरानियाँ और पता नहीं क्या क्या जो है वो मरियम नवाज साहिबा अपने साथ टूर के ऊपर लेकर जाती हैं जहाज़ के ऊपर। तो उसके ऊपर जो है वो मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि जी नहीं जी वो भी गलत है, तो फिर ये भी गलत है, और फिर ये हवाला देते हैं बुशरा बीबी साहिबा और इमरान खान साहब और खावर मानिका साहब के हवाले से। पहली बात, ये इंजीनियर मिर्ज़ा साहब का खुद का कॉल है कि जब जो बात हो रही होती है ना उसी की बात किया करो, फलानी दी फूफी, फलानी दी फूफी, फलानी दी फूफी, ना अपनी फूफे की गल किया करो। तो मोहतरम से जब भी कोई बात पूछी जाती है जो PMLN के खिलाफ होती है, जो मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ होती है, फट ये यहाँ पर इमरान खान साहब को घसीट कर लेकर आ जाते हैं, उनकी फैमिली को घसीट कर लेकर आ जाते हैं और उनकी गवर्नमेंट को घसीट कर लेकर आ जाते हैं। लेकिन जब बात होती है इसके ऊपर, खान साहब के ऊपर, तब नहीं रेफरेंस डालते। अब देख लें इनकी वीडियोस, तब नहीं रेफरेंस ये डालेंगे, लेकिन यहां ये रेफरेंस डालेंगे। अब इसमें ये झूठ, बहतान, जनाब उस्ताद जी जो टाइम है ना वो क़यामत तक का दे रहा हूं आपका। ये खावर मानिका साहब इमरान खान साहब के साथ कब गए थे? जरा मुझे वो तस्वीर दिखाएं, मुझे वो चीज़ दिखाएं जिसमें खावर मानिका साहब बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के साथ जो है वो गवर्नमेंट के जहाज़ में गए हों। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वो एक पिक्चर जो वायरल होती है ना कि जिसमें दिखाया जाता है कि ये खावर मानिका साहब हैं, वो खावर मानिका साहब नहीं हैं, वो शहरियार साहब हैं, पाकिस्तानी डिप्लोमेट हैं, ये उनकी तस्वीर थी। अब उस्ताद जी आपके पास मोबाइल है नहीं, तो रिसर्च करने का आपके पास टाइम होता नहीं। या जी नाज़रीन, आगे इसकी तफसीलात ज़ीशान अज़ीज़ साहब ने शेयर की हैं। तो अब मैं आपसे पूछता हूँ, यानी ये आपने गौर किया कि किस तरह से ये झूठा फ्रॉडी शख्स जो कहता है मैं तहकीक करता हूँ, मैं मुहक्कक हूँ, मैं रेफरेंस के साथ, मैं सबूत के साथ बात करता हूँ, ये हालत है उसकी आम ज़िंदगी के मामलात में। और दीन के मामला में तो इसने जो गंद मचाया उसकी तो आप पूछें ही ना। तो यहाँ पे उसने एक चैलेंज कर दिया है ज़ीशान अज़ीज़ ने इसको कि क्या टाइम क़यामत तक है, वो वीडियो लाओ, वो सबूत लाओ कि जहाँ इमरान खान जो है वो अपने खावर मानिका के साथ वो वहाँ पे गए हैं। तो अब देखते हैं इसका कोई जवाब आता है कि नहीं, आएगा नहीं, क्योंकि वो झूठ था तो झूठ का ये क्या जवाब देगा, ये आपने मुलाहिज़ा किया। अब ये भी मुलाहिज़ा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अज़ीज़। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की 3 मज़ीद गलत बयानियाँ जो है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ और ये पकड़ी गई हैं।
اور میں جھوٹ نہیں کہوں گا، کیونکہ اگر میں جھوٹ کہوں گا تو پھر وہ ایک مذہبی پیشوا ہے، ان کے لاکھوں چاہنے والے ہیں اور ان کے دل چھلنی ہو جاتے ہیں، تو وہ پھر میرے ان باکس کے اندر بڑی گندی گندی گالیاں آ کے نکالتی ہیں، انتہائی غلیظ گالیاں آ کر نکالتے ہیں، ماں بہن کی گالیاں نکالتے ہیں گندی گندی. تو وہ اتنی گندی گالیاں ایک ہیں کہ مذہبی اگر پیشوا کے نون لیگ والے دیکھ لیں گے نا فالوورز. تو وہ بھی ایک دفعہ پریشان ہو جائیں گے کہ اے کی ہے، اے نہیں میرے تو ہوندا. ٹھیک ہے جی. اب آپ پہلی ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے ان کے اوپر آ جائیں. ابھی مریم نواز صاحبہ کی کے بارے میں یہ فرما رہے تھے ایک ویڈیو میں کہ جی بھاٹی گیٹ کے اوپر جو ثانیہ ہوا اس میں بڑا انہوں نے زبردست کام کیا، اور اس میں جو ہے وہ ریاست کے ان لوگوں کو بڑا آڑے ہاتھوں انہوں نے لیا اور ان کو فکس کیا، اس طرح کی جو ہے وہ باتیں کر رہے تھے. بالکل ٹھیک ہے. ساتھ انہوں نے ایک اور جو ہے وہ غلط بیانی کر دی کہ جی عمران خان صاحب نے جب ساہیوال ثانیہ ہوا تھا تب ان لوگوں کو دہشت گرد کہا تھا. ہمیں یاد ہے کہ ساہیوال میں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ماں باپ کو ان کے سامنے قتل کیا گیا، اور یہ جو مہاتما صاحب آج جیل میں ہیں انہوں نے کہا کہ جی وہ دہشت گرد تھے، بعد میں پتا چلا دہشت گرد نہیں تھے، لیکن کوئی داد رسی والا معاملہ نہیں ہوا. اب 21 جنوری 2019 کا ایک ٹویٹ ہے اور عمران خان صاحب اس میں کہتے ہیں کہ سانحہ ساہیوال انسیڈنٹ کے اوپر پاکستان کے لوگوں کا غصہ جو ہے وہ بالکل جائز ہے، بالکل یہ غصہ جائز ہے، اور میں اپنی قوم کو یقین دلاتا ہوں کہ جب میں قطر سے واپس آؤں گا نہ صرف گناہ گار جو ہیں ان کو سزا ملے گی، بٹ میں پنجاب پولیس کا پورا جو سٹرکچر ہے اس کو ریویو کروں گا اور اس کے اندر ریفارمز لے کر آؤں گا. یہ پہلی سٹیٹمنٹ ہے، ٹویٹ آپ نیچے دیکھ رہے ہیں. اب ساتھ آ جائیں بی بی سی کی خبر کے اوپر، جو مرزا صاحب فرما رہے ہیں کہ جی دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا تھا. بی بی سی کی خبر آپ یہ نیچے پڑھ لیں. ثانیہ ساہیوال، وزیر اعظم عمران خان کا پنجاب حکومت کو ملزمان کی بریت کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل دائر کرنے کا حکم. یہ خبر ہے جی 26 اکتوبر 2019 کی. ٹھیک ہے. اب جناب اعلیٰ وزیر اعظم، خبر آپ سن لیں، وزیر اعظم عمران خان نے ثانیہ ساہیوال میں ملوث 8 پولیس اہلکاروں کی بریت کے عدالتی فیصلے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے حکومت پنجاب کو اس عدالتی فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل دائر کرنے اور استغاثہ کی پیروی میں مکمل خامیوں اور کمزوریوں کا جائزہ لینے کی ہدایت جاری کی ہے. یعنی کہ یہ جو لوگ تھے جو اس کے اندر انوالو تھے سی ٹی ڈی. جی ناظرین، یہ ایک خاصی لمبی ویڈیو ہے. اس ویڈیو میں بھی سید ذیشان عزیز صاحب نے عمران خان کے حوالے سے یا جنرلی جو 3 جھوٹ بولے ہیں اس کی نشاندہی کی ہے. آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اور اس میں بھی ذیشان عزیز نے انجینئر مرزا کو بتایا ہے کہ یہ جھوٹ تم نے بولے ہیں، تحقیق تم نے نہیں کی ہے، اپنی طرف سے ایڈ کیا ہے، اور صاف پتہ چلتا ہے کہ تم اس وقت نون لیگ کی گود میں چڑھنے کی کوششیں کر رہے ہو اور عمران خان کے خلاف بکواس کر رہے ہو. ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا یہ نون لیگ کے حق میں بولے یا نون لیگ کی گود میں بیٹھے یا عمران خان کے خلاف بولے. ہمیں صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ جھوٹا آدمی ہے، یہ فراڈیا آدمی ہے، یہ 2 نمبر آدمی ہے، یہ صرف اپنے مفادات کا کھیل کھیل رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اس طرح کے شخص کا دین کا نام لینا بھی اس کے اوپر پابندی ہونی چاہیے. اور یہ قادیانیوں کا اور یہودیوں کا فرنٹ مین ہے اور دین کو نقصان پہنچا رہا ہے. اس طرح کے بندے کا محاسبہ کرنا، اس طرح کے بندے کو سزا دینا یہ حکومت وقت کا کام ہے، اور ان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ شخص دندناتا پھر رہا ہے اس معاشرے میں اور مزید نقصان پہنچا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح یہ ان کے خلاف بھونکتا ہے ان کو، اور جس طرح یہ ان کا نام استعمال کرتا ہے اور جان بوجھ کر یہ تاثر دینے کی کوشش کرتا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ شاید اس کے ساتھ ہیں، یہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو اس طرح کے لوگوں سے اس معاشرے کو، اس دین کو، اس ملک کو بچانے کی ضرورت ہے. ہم امید کرتے ہیں اپنے اداروں سے اور اپنی حکومت وقت سے کہ انشاءاللہ وہ اس کا محاسبہ کریں گے اور اس کو اریسٹ کر کے اس کے اوپر وہ جو مقدمہ چل رہا ہے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے اور انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ پورے کیے جائیں گے. آپ بھی اس بندے کو، اس کا پیچھا مت چھوڑیے، اس کو ننگا کیجئے، اس کو ایکسپوز کیجئے تاکہ یہ ہماری نوجوان نسل کو مزید گمراہ نہ کر سکے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.